फरमाते कि मरकर हर शख्स यहाँ तक के वली कौन औज़ुबिल्लाह, और एक बार कौन औज़ुबिल्लाह, नबी हर शख्स मिट्टी में मिल जाएगा, कहिए नाउज़ुबिल्लाह। ईमान का तकाजा है, इसलिए कि हर शख्स मिट्टी में नहीं मिलेगा, मौत आएगी एक आन के लिए आएगी। अगर आला हजरत के कलाम से हम दलाइल देंगे तो हमारे दलाइल को रद्द कर सकते हो, इसलिए कि आला हजरत का ज़माना 100 साल पहले का ज़माना है। आओ हदीस मुस्तफ़ा से दलील देता चलो। मेरे आका फरमाते हैं कि हयाती खैरुल लकुम व ममाती खैरुल लकुम, कि मेरी हयात और मेरी मौत दोनों तुम्हारे लिए बेहतर है। कहो सुभान अल्लाह। मौत हम भी मानते हैं, हम अपने नबी का मौत नहीं मानते, ऐसी बात नहीं। अगर मौत नहीं मानोगे तो काफिर हो जाओगे, इसलिए कि मौत कुरान से साबित है। हम मौत को मानते हैं, लेकिन मौत के बाद फिर उनके जिस्म अतहर में रूह को डाली गई है। हजरत अज़राइल अलैहिस्सलाम ने जब मेरे आका के जिस्म से रूह अतहर को निकाला, निकालने के बाद रब से पूछा कि मौला तूने तो एक फैसला कर रखा है कि अच्छे लोगों की रूह को जन्नत में रखेगा, किसी की रूह को अर्श पे रखेगा, किसी की रूह को जो बदकार है उसकी रूह को जहन्नम में रखेगा। ए मौला तेरे हबीब के रूह को कहाँ रखा जाए? कहो सुभान अल्लाह। इसलिए कि अर्श तो आका के कदमों की बरकत से अर्श बना है, फर्श पर कैसे रख सकते हैं मौला? तेरे हबीब के रूह को कहाँ रखा जाए? जन्नत में कैसे रखें? जन्नत तो मेरे आका के बचपने का खिलौना है। कहो सुभान अल्लाह। मेरे आका के नज़ारों का एक तमाशा है जन्नत, जन्नत पे कैसे रखेंगे? तो रब कहता है कि मलकुल मौत, मेरे महबूब के जिस्म अतहर से ज्यादा पसंदीदा कोई और जगह कायनात में मैंने बनाया ही नहीं है। मेरे महबूब के रूह को फिर से मेरे महबूब के जिस्म में डाल दो। कहो सुभान अल्लाह। फिर से रूह मुस्तफ़ा को जिसमें मुस्तफ़ा में डाल दिया गया। तभी तो हम आला हजरत के कलाम से खुद को हौसला देते हैं कि मेरे आला हजरत फरमाते हैं कि अंबिया को भी अजल आनी है। कह दीजिए सुभान अल्लाह। अंबिया को भी अजल आनी है, मगर इतनी के फकत आनी है, और उस आने के बाद फिर उनकी हयात मिस्ल साबित वही जिंदगानी है। कह दो सुभान अल्लाह। मेरे आका हदीस में फरमाते हैं कि इन्नल्लाह हर्रमा अन ताकुल अजसाल अंबिया, कि नबियों के जिस्म को रब ने मिट्टी को खाने पर हराम कर दिया है। सुभान अल्लाह। इसलिए हम अपने नबी को हयातुन नबी मानते हैं, और हयातुन नबी मानकर हम अपने आका का जश्न मिलाद बड़े धूमधाम से मनाते हैं। कहो सुभान अल्लाह। और एक बात कहते हैं, उसी दिन तो नबी का इंतकाल भी हुआ था। ये बात हकीकत है, हम भी मानते हैं। उसी दिन नबी का इंतकाल भी हुआ था, तो गम मनाओ। तो हम कहते हैं कि सुनो, हम अपने नबी को जिंदा मनाते हैं, हम अपने नबी के विलादत का जश्न मनाते हैं। मैंने इससे पहले भी कहा है, मेरे उस्ताद मोहतरम का दिया हुआ ये जुमला है कि अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है, वो किसी सैदपुर का वहाबी हो या दुनिया के किसी कोने का वहाबी हो, मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ कि अगर हिम्मत है, हम मिलादुन नबी मनाते हैं, तुम एक जुलूस वफातुन नबी का निकाल के दिखाओ। बोलो बात सही है कि गलत? निकाल के दिखाओ, तब समझ में आ जाएगा सुन्नी कैसे कैसे सुन्नी रहते हैं सैदपुर में। इसलिए कि मिलादुन नबी के जुलूस को हम निकालते हैं, मेरे आका के मिलाद को हम मनाते हैं। जो वफात मनाना चाहते हैं उनसे हम कहते हैं कि अगर हिम्मत है, माँ ने दूध पिलाया है, अगर कलेजा है तो एक महफिल करो वफातुन नबी के नाम से, तब समझ में आ जाएगा कि तुम्हारा अकीदा कैसा है। इसलिए हम कहते हैं कि हम अपने नबी को मरते दम तक हयातुन नबी मानते हैं, और इसी लिहाज से हम मेरे आका का मिलाद मनाते हैं। कहो सुभान अल्लाह। आज मिसाल सवाब की महफिल है, जिनकी वालिदा का इंतकाल हुआ है, दुआ करेंगे रब कायनात की बारगाह में कि रब इस मिलाद की महफिल के सदक़े में उनकी वालिदा को जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके वालिदा समेत उनके अहलो अयाल में जो लोग इंतकाल कर गए हैं, रब उन तमाम लोगों की मग़फ़िरत अता फरमाए। इसलिए कि मेरे आका ने फरमाया है कि जहाँ पर ज़िक्र की महफिल होती है, जहाँ मिलाद की महफिल होती है, उन तमाम महफिलों में रब के फरिश्ते हाजिर होते हैं, और ऐसी महफिलों के सवाब को हम जिसके लिए साल करते हैं, रब उस तक इन सवाबों को पहुँचाता है, और वो मरहूमीन अपने कब्र में खुश होते हैं जब उन्हें बताया जाता है कि देख, तूने तो ज़मीन पर अपना एक औलाद रख के आया था, तेरे ज़मीन पर औलाद थे, आज तेरी औलादों ने तेरे लिए साले सवाब किया है। वो मरहूमीन अपने कब्र से अपने उन औलादों के लिए दुआ करते हैं। तो
پیارے اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے جتنا ایصال ثواب کریں کم ہے، اس لیے کہ یہ ثواب، یہ نیاز، یہ میلاد، یہ فاتحہ کا ثواب ہی انہیں کام میں آئے گا۔ قبر میں انہیں ہماری مال و دولت کی کوئی حاجت نہیں ہے، قبر میں انہیں ہماری روپیہ پیسے کی بھی انہیں ضرورت نہیں ہے، انہیں ضرورت یہ ہے کہ ان کے لیے ایصال ثواب کیا جائے، ان کے نام سے کسی غریب کو کھلا دیا جائے، ان کے نام سے کسی یتیم کو کچھ کپڑے پہنا دیا جائے، یہی تمام چیزیں ان کے کام میں آئیں گی۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہمیشہ اپنے مرحومین کے لیے ایصال ثواب کرے۔ ایصال ثواب سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہمیشہ ایسی محفلوں کو سجائے، اس لیے کہ روزانہ ایسی محفل سجانا بھی ممکن نہیں ہوتا ہے۔ سب سے بہتر طریقہ ہے کہ پنجگانہ نماز پڑھیں اور نماز کے بعد اپنے والدین کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے ہاتھوں کو اٹھا کر جو دعا رب نے سکھایا ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، اسی دعا کو پڑھ کے اپنے ماں باپ کے لیے دعا کریں۔ اور رب نے یہ دعا سکھایا ہے، سب کے سکھائے ہوئے دعا کو رب قبول کرے نہ کرے، اپنی سکھائی ہوئی دعا کو رب ضرور قبول فرمائے گا، اور اگر رب قبول فرما لے تو آپ کے والدین کی بخشش ہو جائے گی۔ دعا کرتے ہیں رب کائنات کی بارگاہ میں اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ایک اور نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ کلام کی فرمائش ہوئی تھی، چند اشعار پڑھ کے میں اپنی گفتگو کو ختم کروں گا۔ شاعر فرماتا ہے کہ ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی۔ جن کو اپنی ماں سے محبت ہے، میں ماں باپ کے شان میں اگر تقریر کرنا شروع کروں تو اور وقت چلا جائے گا، وقت نہیں ہے۔ بس کلام کے ذریعے سے عظمت ماں باپ سن لے، اور جنہیں اپنی ماں باپ سے محبت ہے ایک مرتبہ مل کے میرے ساتھ پڑھیں کہ ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی، ممتا سے بھری پیار کی صورت نہ ملے گی، ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی۔ اور ہر چیز تو بازار میں مل جائے گی، لیکن ہر چیز بازار میں مل جائے گی، لیکن ماں باپ کے جیسی کوئی عورت نہ ملے گی۔ یہ شریف سماعت فرمائے گا جن کی ماں ہے ان سے میں کہتا ہوں کہ اپنے ماں باپ کی جیتے جی قدر کر لو۔ شاعر فرماتا ہے کہ آنچل کو اٹھا کر جو دعا ماں کبھی کر دے، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ کوئی شاعر نے فرمایا ہے کہ ماں کی دعا جنت کی ہوا، ماں اگر دعا کر دے اور اولاد جہنمی ہو تو رب جنتی کر دیتا ہے، اور اگر ماں بد دعا کر دے، وہ اپنے زمانے کا غوث اگر ہو تو رب اس غوث کو مقام غوثیت اس سے چھین کر جہنم عطا کر دیتا ہے۔ ماں کی دعا میں بھی تاثیر ہے، اور ماں تو اپنی اولاد کے لیے بد دعا نہیں کرتی ہے، ہاں اولاد ستاتا ہے تو دل کی آہ لگ جاتی ہے، وہ بات الگ ہے۔ شاعر فرماتا ہے کہ آنچل کو اٹھا کر جو دعا ماں کبھی کر دے، دنیا ہو یا عقبا کہیں ذلت نہ ملے گی، ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی، ممتا سے بھری پیار کی صورت نہ ملے گی، ماں جیسی جہاں میں کوئی عورت نہ ملے گی۔ دعا رب کائنات کی بارگاہ میں ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آئیے کھڑے